अस्सलाम वालेकुम। जहान मुश्ताक के नाजरीन को डॉक्टर मुश्ताक बलोच का सलाम पहुँचे। इस वक्त हम किला दिरावड़ या कस्बा दिरावड़ में मौजूद हैं और ये सामने आप देख रहे होंगे कि मज़ारात असहाब रसूल लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये 4 मज़ारात अंदर मौजूद हैं और इन्हें मंसूब रिवायात के मुताबिक असहाब में शुमार किया जाता है। इनकी कब्रों की भी गैर मामूली लंबाई है। तो आज हम आपको इनके हवाले से मालूमात देंगे कि ये 9 गजी कब्रें जो हैं आमतौर पर इनकी तारीख क्या है और किला दिरावर में ये कैसे पहुंचे या इस मज़ार की अब ये पुख्तगी की हालत से पहले कौन कौन से मराहल थे। तो अब हमारे साथ रहें और इंशाअल्लाह ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा मालूमात देगी। किला या कस्बा दिरावर में 4 असहाब रसूल से मंसूब इन मज़ारात को हालिया चंद बरसों में ये शक्ल दी गई है। इससे पहले ये खुले आसमान तले कबूर थी जिनकी लंबाई आम कब्रों से ज्यादा थी। इन कब्रों और इहाते को इस शक्ल देने में मिस्री अब्दुल अजीज मरहूम का बड़ा हिस्सा है। हमें बताया गया कि मज़कूरा मज़ारात के लिए दिरावर के मुखय्यर हजरात काजी अल्लादिता महारफीक, मास्टर महारजाक और जाकिर भट्टी ने बहुत ताउन किया है। मज़ारात के अंदर दीवारों और छत पर काफी खूबसूरत काम किया गया है। क्या इन मज़ारात में वाकई साहब रसूल मदफून है? इस हवाले से काफी सवालात जहन में आते हैं। बयान किया जाता है कि 6 या 7 हिजरी में आज़म के कुछ असहाब तबलीग इस्लाम और तिजारत के सिलसिले में सिंध के बाद यहाँ पहुंचे तो उनकी तबलीग से अहले हनूद खफा होने लगे। उन्होंने उस वक्त के राजा से शिकायत की। साहबा कराम में से 4 ने जहां में शहादत नोश किया और इस मदफन में सुपुर्द खाक हुए। इस बात का जिक्र मौलवी मोहम्मद आजम ने अपनी फारसी की किताब जवाहिर अब्बासिया में किया है और अजीजुर रहमान अजीज ने अपनी किताब तारीख दिरावर में भी इसी बात को दोहराया है। और बहावलपुर से जारी होने वाले सामाही अल जुबैर के बहावलपुर के आसार कदीमा नंबर और बहावलपुर नंबर में भी इसी बात को दोहराया गया है। लेकिन तारीख के अदना से तालिब इल्म की हैसियत से मेरे जहन में चंद एक सवालात उभरते हैं। हजूर के इब्तदाई जमाने में यानी 6-7 हिजरी में साहबा कराम बहुत कलील तादाद में थे और अरब में यहूदियों और कुरैश मक्का के साथ अपनी बका की जंग लड़ रहे थे। कैसे मुमकिन था कि वो बैरून अरब तबलीग के लिए भेजे जाते? दिरावर का कस्बा और किला बेआब गया रेगिस्तान में वाक़ है। यहाँ कौन सी इतनी बड़ी आबादी थी जिसके लिए वो साहबा तबलीग के लिए तशरीफ लाए? इस किले यानी दिरावर के किले की तमीर का सन 9वीं सदी ईस्वी में बयान किया जाता है। साहबा कराम 6वीं-7वीं सदी ईस्वी तक मौजूद रहे होंगे। यहाँ साहबा के मज़ारात का वजूद कैसे मुमकिन हो सकता है? इसी तरह मोहम्मद बिन कासिम को 712 के सिंध हमले में भी रेगिस्तानी इलाकों की फतह का कोई खास अहवाल नहीं मिलता और बिल फर्ज महल ऐसा हो भी जाता तो ये साहबा कराम के जमाने के बाद की बात है। अब्बासी नवाबों ने जब 18वीं सदी ईस्वी में किला दिरावर को फतह किया तो अगर उन्हें मालूम होता कि ये साहबा कराम के मज़ारात हैं तो यकीनन वो इनकी तामीर और ताज़ीन करवाते। अब्बासी नवाबों का शाही कब्रिस्तान दिरावर में मौजूद है जिसे उन्होंने बड़ा खूबसूरत बनाया है। अगर उनके इल्म में मज़ारात की हकीकत मालूम होती तो यकीनन खुद से ज्यादा इनकी ताज़ीन और आरैश या कम अज कम जो है ना इनकी एक अच्छे तरीके से जो है ना वो तामीर पे जो है ना वो जरूर तवज्जो देते। इतनी बात तो यकीन से कही जा सकती है कि ये मज़ारात बुजुर्गान दीन के हैं जिनकी दीनी खिदमत की वजह से इज़्ज़त और तकरीम से देखा जाता था। उनकी वफात के बाद उनकी कब्रों की लंबाई गैर मामूली रखी गई जैसा कि दीगर औलिया इकराम और बुजुर्गान दीन के लिए एहतराम और ताज़ीमन किया जाता है। बरसगीर और मशरिक़ वस्ता समेत बहुत से इलाकों में बहुत ज्यादा लंबाई पर मुश्तमिल बनी हुई कब्रें मिलती हैं। 9 गजी या इससे भी ज्यादा लंबी कब्रों के तारुफ, तफसील और तारीख पर मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो शेयर की है, दिल चाहे तो उसे देखिएगा। मेरा क़यास है कि किला दिरावर के असहाब के मज़ारात की हकीकत के बारे में काफी कुछ जानने की जरूरत है। इसमें मुबालगा मेजी, खुश एतकादी और सादा मिजाजी ज्यादा कारफरमा नजर आती है। वीडियो के आगे के हिस्से में मज़ारात के खादिम का इंटरव्यू शामिल है। एक रूहेला भी हमारी विजिट की तरह अचानक आन पहुंचता है जो अपनी मन्नत पूरी होने के बाद वहां शिरीनी बाग में आया था। अब्दुल सत्तार और अब्दुल सत्तार के वालिद थे अब्दुल अजीज साहब। तो अब्दुल अजीज साहब ने जो है इन मज़ारात के हवाले से बड़े लंबे अरसे तक खिदमत की और आपके नाना बात है तो इनके नाना बात है। अब्दुल सत्तार साहब से हम पूछते हैं कि ये कैसे जो है वो पुख्ता बनाएगा, इनको
پکا انہیں کو کیویں بنایا گیا سے پہلے تو کیویں پہلے کیا حالت ہے پہلے تھوڑی ٹھیک جگہ ہے یعنی یہاں تک جو نا جگہ تھی ٹھیک ہے اچھا اچھا تو اس کے بعد جو نا یہ اسے پکا بنایا گیا اس سے پہلے یہ چھت وغیرہ نہیں تھی نہ یعنی انہوں نے اپنی کوشش کی یا لوگوں نے ان کے ساتھ دیا لوگوں نے ساتھ دیا اور خود بھی انہوں نے کوشش کی اچھا تو ان کے حوالے سے آپ کو کیا بتایا گیا کہ یہ کن کے مزارات ہیں یہ لوگ مدینہ شریف سے آتے ہیں یہ ان کا کہنا ہے کہ روایات یہ ہیں کہ یہ لوگ مدینہ شریف سے آئے تھے اور تبلیغ اسلام کے لیے جب یہاں پہ آئے تو اس کے بعد جو ہے یہ لڑتے ہوئے شہید ہوئے یا ویسے اللہ کو پیارے ہو گئے یعنی یہ لڑتے ہوئے شہید نہیں ہوئے بلکہ یہ روایات کے مطابق کہ یہاں پہ ہی انہیں مدفون کیا گیا اور ان کے مزارات موجود روہی چولستان کے علاقے میں تبلیغ کی اس کے بعد یہ جب اللہ کو پیارے ہو گئے تو یہاں پہ جو نا ان کی جو نا وہ قبور بنا دی گئی اور اب جو نا وہ مزارات پختہ مزارات کی شکل میں موجود ہیں تو کیا اس سے پہلے میں بھی آتا رہا ہوں تو میں نے دیکھا کہ یہ قبریں عام طور پر کچی تھی ایک ایسے نا اچھا ان کی 4 دیواری بنی ہوئی تھی اور کچی تھی لیکن بعد میں جو نا انہیں پختہ بنایا گیا یہ ان کی اونچائی بھی بڑھائی گئی ہے اور چھت بھی بنائی گئی اور آج کل تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت یہ اس پہ جو نا وہ ساری چیزیں بنی ہوئی ہیں تو عبدالستار سر اب آپ کو کوئی معاوضہ ملتا ہے یا ویسے ہی آپ یہاں پہ کام کر رہے ہیں اچھا آپ یہاں پہ خدمت کی خاطر کوئی حکومت وغیرہ آپ کو کچھ نہیں دیتی کچھ نہیں دیتی اچھا یہ بجلی کی بل وغیرہ کون بھرتا ہے بل آپ بھرتے ہیں ٹھیک اچھا تو یہ کس نے پختہ بنائی تھی قبر یہ چھت وغیرہ یہ ساری چیزیں ایک تو نانا ابا بنوا گئے تھے حکومت روہی چولستان کے علاقے میں تبلیغ کی اس کے بعد یہ جب اللہ کو پیارے ہو گئے تو یہاں پہ جو نا ان کی جو نا وہ قبور بنا دی گئی اور اب جو نا وہ 20 سال پہلے یا اس سے بھی کچھ عرصہ پہلے یہ کھلے آسمان کے نیچے اگرچہ ان کی لمبائیاں جو تھیں وہ عام کتنی 13.5 فٹ ہیں اچھا عام طور پر جو 9 گزی قبریں ہوتی ہیں ان کی لمبائی جو نا 27 فٹ ہوتی ہے لیکن یہ 13.5 فٹ ہیں تقریباً سمجھ لیں کہ ان کی یہ نصف ہے جو نا محمد افضل ہیں جو قصبہ ڈراور کے ہیں یہ ان کی کوئی منت پوری ہوئی تھی تو یہ منت دینے بھی آئے ہیں تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ دعا کرا دیں ان کی مہربانی انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا بلکہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ عبدالستار صاحب اور ہم مل کے جو ہے نا وہ دعا کرتے ہیں اور جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی خواہش پوری کی ہے اللہ تعالیٰ نے مزید پیشیں دے محمد افضل یہ مٹھائی یا میٹھی چیز جو ہے نا وہ یہاں پہ جو ہے نا وہ انہوں نے منت مانی تھی تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیا منت مانی تھی اور ان کی کیا منت پوری ہوئی ہے اصل میں کیا آپ کی منت پوری تھی اچھا آپ کا مال جو ہے نا وہ گم ہو گیا تھا تو آپ یہاں پہ آئے آپ نے دعا کی اللہ سے مانگا انہی کے وسیلے سے تو آپ کو جو ہے نا وہ آپ کا مال مویشی جو مل گئے اچھا تو کیا خیال ہے آپ کا کہ جب روہیلے یا چولستانی یہاں پہ آتے ہیں تو ان کا اعتقاد ہے کہ جو دعا مانگی جائے پوری ہوتی ہے اچھا تو یہ یہاں کے بالکل مقامی لوگ ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہمیں کوئی مشکل ہوتی ہے تکلیف ہوتی ہے تو ہم مانگتے تو اسی اللہ تعالیٰ سے ہیں لیکن اس جگہ پہ آ کے جناب جب دعائیں مانگتے ہیں تو ہماری دعا پوری ہوگی تو یہ جیسے ان کا سیدھا سادہ پیارا سا مزاج ہے یہاں کے لوگوں کا روہیلوں کا چولستانوں کا تو یہ یہاں پہ آئے اور ان کا جو مال مویشی گم ہو گئے تھے تو ان کو مال مویشی جو ہے وہ ان کے واپس مل گئے تو اب وہ اس منت کو پورا کرنے کے لیے یہاں پہ ہیں تو میں بھی ایسا کرتا ہوں کہ تبرک کے طور پر جو نا انہیں جو نا وہ لے لیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو نا وہ محمد افضل پہ بھی ہمیشہ مہربان رہے عبدالستار کو بھی ان عظیم شخصیات کی جو نا خدمت کا صلہ دے اور ان عظیم شخصیات کے درجات مزید بلند کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم جو نا زندگی کے فلسفے کو سمجھ سکیں لوگوں کی خدمت کر سکیں اچھی بات کریں اور ہمارا انجام بخیر ہو بہت شکریہ